میری شادی हुई तो मेरा शौहर मुझे बहुत प्यार करता। मैं खूबसूरत भी बहुत थी। मैं शादी के दूसरे माह ही हामला हो गई। मेरे शौहर की ख्वाहिश थी कि मेरी पहली औलाद बेटा ही हो। और जब 5वें माह डॉक्टर ने ये खुशखबरी सुनाई कि मैं एक बेटे को जन्म देने वाली हूँ, तो ये सुनकर मेरे शौहर के तो पाँव ही जमीन पर ना टिकते थे। उसने तो मेरी जिंदगी जन्नत बना दी। दिन रात मेरी खिदमत करता, मुझे बेड से नीचे उतरने ही ना देता, सारे काम खुद ही करता। मैं खुद को बहुत ही खुश नसीब लड़की समझती। और फिर जब मैंने बेटे को जन्म दिया, मेरा बेटा भी बहुत खूबसूरत था, मगर उसकी शक्ल देखकर मेरे शौहर ने मुझे तलाक दे दी और मुझे छोड़कर चला गया। मैं बहुत रोई, मगर किसी ने तलाक की वजह ना बताई। बिलाखिर लेडी डॉक्टर मेरी माँ को अपने कमरे में ले गई और एक ऐसी बात बताई जिसे सुनकर सबके सर पर आसमान टूट पड़ा, क्योंकि वो बच्चा तो मेरा नाम तबस्सुम है और मेरी उम्र इस वक्त 25 साल है। मेरा ताल्लुक लाहौर के करीबी इलाके शादरा से है। मैं बहुत खूबसूरत थी, इसलिए सब लोग मुझे प्यार से रानी बुलाते हैं। मेरी जिंदगी में अब तक बड़े उतार चढ़ाव आ चुके हैं। मैं छोटी सी थी जब से मैंने अपनी माँ को सारा दिन नौकरानियों की तरह काम करते देखा, और रात को जब वो सोने के लिए लेटती तो उसका बदन टूट रहा होता था। माँ कभी कभी तो इतना जोर जोर से रो पड़ती थी कि मैं खुद को बेबस महसूस करने लगती। मैंने अपने पूरे बचपन में माँ या बाप का प्यार नहीं देखा था, बल्कि सारा बचपन महरूमियों में कटा था। मैं अगर ये कहूँ कि किसी को हमारी परवरिश करने का मौका ही नहीं मिला था, तो ये भी गलत नहीं होगा। अम्मा को फूफियाँ और दादी कभी भी एक लम्हा फुर्सत का नहीं देती थी, और जब भी कभी वो अम्मा को दिन में कहीं बैठा देख लेती तो फौरन से कोई न कोई काम पकड़ा देती थी। और अब्बा, वो जब भी घर आते थे इतने थके होते थे कि फौरन खाना खाकर सो जाते। जिस दिन अब्बा घर जल्दी आ जाते थे, उस दिन दादी की तबीयत खराब हो जाती थी, और ऐसी तबीयत खराब होती थी कि वो बस अब्बा से अपनी टांगे दबाती ही रहती थी। कोई भी दवाई ना लेती, यहाँ तक कि किसी भी डॉक्टर के पास भी नहीं जाती थी। अब्बा उन्हें दबाते रहते और तब जाकर ठीक होती, जब अब्बा नींद की शिद्दत से झूलने लगते थे। इस वजह से अम्मा और अब्बा एक ही घर में दो अजनबियों की तरह रहते थे। अब्बा तो अक्सर सहन में या छत पर सोते थे। सुबह उठते तो अम्मा ने नाश्ता बनाकर रखा होता और दोपहर का खाना साथ ही बांध देती। रात को आते तो तब भी हम में से कोई अब्बा को खाना दे देता, या फिर अक्सर कोई ना कोई फूफी उन्हें खाना दे देती थी। और इस माहौल में कई कई दिन अम्मा अब्बा के सर के साए को देखती भी ना थी। हम लोगों को पढ़ाना तो दूर, किसी को हमारे नाम तक ठीक से रखने का भी होश नहीं था। कोई मुझे मानो कहता तो कोई रानी कहता। सिर्फ अकलौती अम्मा थी जो मुझे मेरे पूरे नाम से तबस्सुम कहकर बुलाती थी। और सच कहूँ तो सिर्फ इसी वजह से मुझे भी अपना नाम याद था, वरना मैं तो कब का अपना नाम भूल चुकी होती। अम्मा की ही छोटी छोटी बातें थी जिनकी वजह से कभी कभी मुझे महसूस होता था कि हमसे प्यार तो बहुत करती हैं और हमें पढ़ाना लिखाना भी चाहती हैं और बेहतरीन परवरिश करने का ख्वाब भी देखती हैं, लेकिन इन हालात और ऐसे माहौल की वजह से वो ये सब नहीं कर पाती, या शायद उन्हें मौका ही नहीं मिला। सोचती थी कि अगर हमारे अम्मा अब्बा ऐसे ना होते और अम्मा को हमारी तरबियत का पूरा मौका मिलता, तो वो हमारे लिए कितना कुछ करती ना। अम्मा खुद मैट्रिक पास थी। उस दौर में मैट्रिक पास की भी बड़ी अहमियत थी। हमारे पूरे खानदान में कोई भी इस रवानी से उर्दू नहीं बोल सकता था जिस तरह अम्मा बोलती थी। बाकी सब तो ऐसी जबान बोलते थे कि लगता था कि सारा खानदान ही अनपढ़ जाहिलों का है। और इस बात का अंदाजा मुझे उस दिन हुआ जब हमारे घर पोलियो के कतरे पिलाने वाले आए थे। तब दादी और फुफ्फो तो उन लोगों से लड़ ही पड़ी थी कि तुम लोग इन कतरों से हमारे बच्चों में नुक्स पैदा कर दोगे। उन औरतों ने काफी कोशिश की, लेकिन दादी की समझ में कुछ नहीं आ रहा था। हमारा इलाका उस वक्त एक गांव ही था जहां तब ये सब इतना आम नहीं था, इसलिए तब वहां ये अफवाह फैल गई थी कि जो भी बच्चे ये कतरे पी रहे हैं उनमें बीमारियां जन्म लेंगी, और जिसकी वजह से वो आगे की नस्ल बढ़ाने के लायक नहीं रहेंगे। इसलिए सब लोग झिझक रहे थे। लेकिन मैं हैरान तब हुई जब अम्मा ने उन औरतों से उनकी ही जुबान में अच्छे से बात की और फिर हमें कतरे भी पिलाए थे। उस दिन मुझे पहली दफा पता लगा कि अम्मा तो पढ़ी लिखी थी। अब मैं सोचती हूँ, अगर वो इतना पढ़ी लिखी थी तो इन जाहिलों में कैसे आ बसी। या शायद मेरे नाना नानी को कोई समझ नहीं थी जो अपनी इतनी सुघड़ बेटी ऐसों में दे दी थी। और मुझे अक्सर हसरत सी होती थी कि काश अम्मा की शादी यहाँ ना हुई होती, तो आज हम सब बहन भाइयों और खास कर खुद अम्मा की जिंदगी जानवरों की तरह ना होती। और हाँ,
اس دن جب وہ لوگ قطرے پلا کر گئے تھے تو تب دادی اور پھوپھی نے مل کر اماں کو اتنا مارا تھا کہ ان کی ناک سے خون نکل آیا تھا۔ پھر سارا دن گھر کے کام کرنے کے بعد جب اماں رات کو چارپائی پر لیٹی، اس رات ہمیں لگا تھا کہ شاید آج اماں نہیں بچے گی۔ اب میں سوچتی ہوں تو روح تک کانپ جاتی ہے کہ اس وقت ہمیں بیماری سے بچانے کے لیے ہماری ماں نے خود کا درد مول لیا تھا۔ دادی سارا دن اماں سے کام کرواتی تھی اور پھر رات کو اکثر اماں کو اپنے ساتھ سلاتی تھی۔ میں اکثر سوچتی تھی کہ شاید میری اماں کوئی پتھر ہے یا روبوٹ، جو وہ بنا کسی احساس اور جذبات کے ایسے زندگی گزار رہی ہے۔ لیکن جیسے جیسے میں بڑی ہوتی گئی مجھے سب سمجھ آ رہا تھا۔ اماں نے ہمیں اسکول ڈال دیا تھا اور پھر جب ہمارا پہلا نتیجہ آیا تو گھر کے سارے بچوں میں ہم سب بہن بھائیوں نے نمایاں نمبر حاصل کیے تھے، اور ماں کے چہرے کی لالی تو اس دن کچھ اور ہی تھی، جبکہ باقی سب کا چہرہ اترا ہوا تھا۔ میری پھپھو کے سارے بچے فیل ہو گئے تھے اور سب لوگ اسی اداسی میں تھے، لیکن اماں کی خوشی اس دن چھپائے نہیں چھپتی تھی۔ تب شاید جذبات حاوی ہو گئے تھے یا پھر نہ جانے کیا تھا کہ اماں نے ابا کے آتے ہی ان کے آگے ہمارے رزلٹ کارڈ رکھ دیے۔ ابا پہلے تو ایک دم حیران ہوئے تھے، کیونکہ آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ اماں ان کے آنے پر ایسے خوش ہوئی ہوں۔ اور پھر جب ابا نے نتیجہ دیکھا تو ابا بھی بہت خوش ہوئے اور ہم سب کو انعام بھی دیا۔ تب دادی کو اس بات کا پتہ نہیں لگا تھا، لیکن شام میں جب علم ہوا تو دادی تو غصے سے لال پیلی ہو گئی تھی اور کہا کہ میری بیٹی کے بچوں کی ناکامی کا جشن منا رہی ہے۔ تب تک رات آدھی گزر چکی تھی اور دادی اور پھپھو کمرے میں آئے۔ اماں بستر پر پڑی تھی، کیونکہ ان دنوں اماں امید سے تھی اور ان کے آخری کے دن چل رہے تھے۔ دادی نے بنا کسی لحاظ کیے اماں کو بالوں سے پکڑا تھا اور چارپائی سے اٹھایا تھا۔ اس کے بعد مجھے یاد نہیں کہ ماں کے جسم کا کوئی بھی ایسا حصہ تھا جو بچا تھا جہاں زخم نہ ہو۔ ہاں اتنا یاد ہے کہ جب دادی تھک گئی تھی تو ابا اندر آئے تھے اور پھر اماں کو اس حالت میں دیکھ کر پہلی دفعہ ہاسپٹل لے گئے، اور پھر ہمارے گھر ایک چھوٹا سا جنازہ آیا تھا۔ اس جنازے پر کوئی بھی رونے والا نہیں تھا، بلکہ ہم بچوں کے لیے تو وہ خاص دن تھا، کیونکہ کھانا اماں نے نہیں بنایا تھا۔ اماں اس دن بستر پر تھی اور یہ ہمارے لیے کچھ انوکھی چیز تھی۔ اسی طرح ہم لوگ بڑے ہوتے گئے تھے اور دادی کی شکایتیں اماں سے بڑھتی چلی گئیں۔ اماں اب ان کی خدمت پہلے سے بھی زیادہ کرتی تھی۔ میں اکثر اماں سے کہتی تھی، اماں آپ کو ان لوگوں کی اتنی خدمتیں کرنے کی اب کیا ضرورت ہے؟ آپ کی اولاد اب جوان ہو گئی ہے، اب یہ کام میں کر لیا کروں گی۔ تب اماں ہنس کر جواب دیتی، بیٹا وہ تو تم لوگوں کا بچپن تھا۔ تب دادی صرف اپنا بدلہ اور غصہ مجھ اکیلی پر نکالتی تھی۔ میں تو سہ لیتی تھی، لیکن اب تم لوگ بڑے ہو گئے ہو، کوئی بھی بات ہوگی تو اس کا سیدھا الزام تم لوگوں پر آئے گا، تمہارا مستقبل تباہ ہو جائے گا، اور میں یہ نہیں چاہتی۔ اس لیے میں انہیں زیادہ سے زیادہ خوش کرنے کی کوشش کرتی ہوں تاکہ ان کا دھیان تم لوگوں پہ جائے ہی نہ۔ اماں کی اتنی دور اندیشی اور سمجھداری پر میں انہیں داد دیے بغیر نہیں رہ سکی تھی۔ آخر وہ ماں تھی نا، وہ سب کچھ دیکھ لیتی تھی۔ اور پھر اماں کی زندگی میں مزید ایک اور چیز کا اضافہ ہوا تھا، لیکن وہ کوئی آزمائش نہیں تھی، ایک عذاب تھا جس نے ہمارے لیے اس زمین کو مزید تنگ کر دیا۔ دادی ماں سے خوش نہیں تھی، کیونکہ انہیں یہ غم بھی تھا کہ اماں نے 3 بیٹیاں پیدا کی اور بیٹا صرف ایک ہی۔ اس لیے وہ ابا کو کہتی تھی، تو دوسری شادی کر لے، دیکھنا اس میں سے تیرا بیٹا ہی ہوگا، کل کو کوئی ہمارا نام لینے والا تو ہونا چاہیے نا۔ اور پھر پتہ نہیں کیا ہوا، ایک دن ابا گھر آئے تو وہ اکیلے نہیں تھے، ان کے ساتھ ایک لال جوڑے میں سجی سنوری عورت کھڑی تھی۔ ہم سب لوگ حیران رہ گئے تھے۔ دادی نے غصے سے فوراً آگے کی طرف قدم بڑھائے اور کہا، یہ کون ہے؟ میں نے پہلی دفعہ دادی کو ایسے ابا سے سوال کرتے دیکھا تھا، اور کہیں نہ کہیں مجھے خوشی بھی ہوئی تھی، کیونکہ اماں تو کچھ بھی نہیں کہنے والی تھی، اپنی انا کے لیے ہی صحیح، دادی اماں کے حق میں تو بولے گی۔ تبھی بابا نے کہا، ارے اماں آپ ہی تو ہر وقت کہتی رہتی تھی، عدنان بیٹا دوسری بیوی لے آؤ، پہلے والی اس لائق نہیں ہے کہ تم اسے اپنی بیوی بنا کر رکھو، اس لیے میں آپ کے کہنے کے مطابق اب دوسری لے آیا ہوں۔ یہ آپ کی بہو ہے اور پہلی والی سے کئی گنا بہتر ہے، آپ دیکھنا یہ آپ کو خوش کر دے گی اور اس گھر کا نصیب اپنے مبارک پیروں کی بدولت بدل کر رکھ دے گی۔ بابا کا یہ کہنا تھا کہ دادی تو فوراً موم ہو گئی اور انہیں پیار کرنے لگی۔ ارے دیکھو تو ذرا میرا بیٹا کتنا فرما بردار ہے، ایک بار کہا کہ دوسری لے آؤ اور دیکھو جیسے ہی کوئی اچھی ملی لے بھی آیا ہے۔
یہ کہتے ہوئے دادی نے آگے بڑھ کر اس لال جوڑے والی کا ماتھا چوم لیا، اور میں دل میں سوچ رہی تھی کہ ابھی تو شروعات ہیں، یہ آ تو گئی ہے لیکن جلد ہی انہیں پتہ لگ جائے گا، کیونکہ دادی تو ایک دن میں انہیں سیدھا کر دے گی۔ لیکن پھر وہ نہیں ہوا تھا جو میں نے سوچا تھا۔ نگین نامی اس عورت نے دادی کو تگنی کا ناچ نچا دیا تھا، اور نہ جانے ابا پر کیا جادو کیا تھا کہ ابا تو اس کی زلفوں کے اسیر ہی ہو گئے تھے، اور دادی کا جاہو جلال نگین کے آنے کے بعد جیسے ماند پڑ گیا تھا۔ جیسے ابا نے کہا تھا کہ وہ اس گھر کا نقشہ بدل دے گی، بالکل ویسا ہی ہوا تھا۔ اس نے سچ میں یہاں کے ریت و رواج بدل دیے تھے۔ دادی نے اسے پہلے مہینے ہی کہہ دیا، بہو اب تک تم امید سے نہیں ہوئی، تو وہ بولی، اماں جی یہ تو میری اور عدنان کی مرضی ہے، ویسے بھی ابھی مجھے بچہ نہیں چاہیے۔ دادی جب اسے اس بدتمیزی پر مارنے کے لیے آگے بڑھی تھی تو دوسرے ہی پل وہ ان کا ہاتھ پکڑ کر انہیں دور گرا چکی تھی اور واضح کر دیا تھا، خبردار اگر مجھے ہاتھ بھی لگانے کی کوشش کی تو منہ توڑ جواب دوں گی۔ اس رات اماں دادی کی ٹانگیں دباتی رہی تھی اور ان کے آنسو صاف کرتی رہی، اور اوپر سے سونے پہ سہاگا یہ ہوا کہ ابا کے آتے ہی دادی نے بتایا کہ تمہاری دوسری بیوی نے یہ حرکت کی ہے، تو ابا بے نیازی سے بولے، اماں آپ کو اس پر ہاتھ اٹھانے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ اماں اب زمانہ بدل گیا ہے اور اولاد تو ہماری ہی مرضی ہے نا، آپ آئندہ سے کبھی اسے ہاتھ نہیں لگائیں گی اور نہ ہی کوئی سختی کریں گی۔ دادی تو ساری رات ابا کو کوستی رہی کہ دیکھو کیسا انسان ہے، اس عمر میں آ کر ایک نوجوان لڑکی کا عاشق بن بیٹھا ہے اور اس کی خاطر اپنی جنت گوا رہا ہے۔ لیکن مجھے دل ہی دل میں بہت خوشی ہو رہی تھی، کیونکہ میں اپنی ماں کو اب تک بہت ترستا ہوا دیکھ چکی تھی، اور اب مجھے نگین اچھی لگنے لگی تھی۔ سب محلے والے اور گھر والے کہتے تھے کہ وہ گندی جگہ سے آئی ہے اور بری عورت ہے، لیکن مجھے وہ اچھی لگتی تھی، اور کوئی اس کے خلاف کچھ کہتا تو میں دل ہی دل میں اس کے خلاف ہو جاتی۔ میں چاہتی تھی کہ نگین دادی کو ان کے کیے کی سزا اچھے سے دے تاکہ سب کے لیے نصیحت ہو، لیکن ان کے خلاف پھپھو نے بھی بہت کچھ کرنے کی کوشش کی تھی۔ ایک دن پھپھو کا دیور گھر آ گیا، وہ نگین کے پاس گیا اور ان سے باتیں بگاڑنے لگا۔ میں یہ منظر دور سے دیکھ رہی تھی کہ اب کیا ہوگا۔ تبھی پھپھو کے دیور نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا تھا اور پھر اپنی خبیث سی ہنسی سے اسے کچھ کہہ رہا تھا اور اس کے قریب ہونے لگا تھا۔ میں آنکھیں پھاڑے سب کچھ دیکھ رہی تھی، اور تبھی ایک پٹاخے کی آواز آئی۔ نگین نے پاس پڑی اینٹ اٹھا کر اسے دے ماری تھی۔ سب لوگ اکٹھے ہو گئے، ابا بھی آ گئے تھے۔ تب پھپھو کے دیور نے کہا، اوئے اس نے مجھے خود بلایا تھا اور خود ہی حملہ بھی کر دیا۔ ابا بھی تھوڑا سا کشمکش کا شکار ہوئے تھے، اور میں تبھی بول پڑی تھی، ابا یہ جھوٹ بول رہا ہے، میں نے سارا منظر خود دیکھا تھا، اس نے بدتمیزی کی ہے۔ میری گواہی کی دیر تھی کہ ابا نے اسے مارنا شروع کر دیا اور گھر سے نکال دیا۔ اس دن کے بعد پھپھو کا آنا بھی بند ہو گیا۔ دوسری ماں نے 6 ماہ میں ہی ہمارے گھر کے حالات بدل کر رکھ دیے تھے۔ اب دادی بالکل امی کے رحم و کرم پر تھی اور ان کی قدر کرنے لگی تھی۔ وہ اکثر امی سے معافی مانگتے پائی جاتی تھی تو مجھے ہنسی آتی تھی۔ انہی دنوں ایک اور شوشہ اٹھا، اور وہ تھا میری شادی کا۔ اس سے پہلے کہ کوئی بھی رشتہ دیکھا جاتا، ابا نے پہلے ہی سب کو منع کر دیا تھا، اس کا رشتہ کوئی بھی نہیں دیکھے گا، میں اپنی مرضی سے اس کا اور اس کی باقی بہنوں کا بیاہ کروں گا۔ اماں کی تو پہلے بھی کوئی اوقات نہیں تھی۔ صاف بات تھی کہ ابا یہ بات دادی کو سنا رہے تھے، اور پھر ابا نے میرے لیے رشتہ ڈھونڈ ہی لیا۔ وہ نگین کا بھائی تھا اور کافی خوب روح بھی تھا۔ جب اماں کو پتہ لگا تو انہوں نے ابا سے کہا، دیکھیں یہ رشتہ ٹھیک نہیں ہے۔ یہ پہلی دفعہ تھا کہ وہ ابا کے سامنے بولی تھی۔ دادی نے بھی کہا کہ بیوی کے بھائی کے ساتھ رشتہ نہیں ہو سکتا، لیکن ابا کی آنکھوں پر اس وقت نگین کی پٹی بندھی ہوئی تھی کہ انہیں کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ انہوں نے بس اتنا کہا کہ نگین اس کی سکی ماں نہیں ہے، اس لیے اس کے بھائی سے نکاح ہو سکتا ہے۔ میں نے مولوی صاحب سے پوچھا ہے، ابا نے تو مجھ سے میری رضامندی تک نہیں پوچھی تھی۔ انہوں نے ایسا رویہ اگر اماں کے معاملے میں دکھایا ہوتا تو شاید آج حالات کچھ اور ہی ہوتے، مگر خیر دیر آئے درست آئے۔ ابا نے میری شادی کی تاریخ رکھ دی تھی اور سب تیاریاں شروع ہو گئی تھی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ میری آنے والی زندگی کیسی ہوگی، لیکن اتنا معلوم تھا کہ میں اس جگہ سے باہر نکلوں گی اور کچھ اچھا کروں گی، پھر اپنی زندگی اپنے طریقے سے جیوں گی۔ ایسے ہی دن گزرتے گئے، اور پھر ایک رات میں زاہد کی دلہن بن کر رخصت ہو گئی۔ یہ جگہ بالکل الگ تھی اور یہ ماحول بھی بالکل الگ تھا۔ میں جس کمرے میں رہنے کی عادی تھی وہ ایسی نہیں تھی، وہ تو کوئی پاگل خانہ تھا۔
जहाँ मैं अब तक रहती आई थी। लेकिन जब मैं यहाँ आई थी, ऐसे लगता था कि ये कोई जन्नत है जहाँ मुझ जैसी गुनहगार को डाल दिया है। सर पर न सास थी और न किसी बड़े खानदान का झमेला। एक नंद, वो भी मेरी सुतेली माँ थी, और वो यहाँ कम ही आती थी। मुझे नहीं पता था कि जाहिद क्या काम करता है। वो अक्सर रात को देर से घर आता था, लेकिन मैं पूछ ही ना पाती, क्योंकि मेरे जहन में अपना बचपन आज भी गर्दिश करता था। अगर जाहिद भी अब्बा जैसा हुआ फिर क्या होगा? लेकिन ऐसा नहीं था। वो बहुत अच्छा था, मुझसे बहुत मोहब्बत करता था। उसने मुझे हाथ का छाला बनाकर रखा हुआ था। अक्सर मुझे कहता कि दुआ करो हमारी पहली औलाद बेटा हो जाए। अगर तुमने मुझे बेटे की खुशखबरी दी तो मैं सारी दुनिया की खुशियां तुम्हारे कदमों में लाकर रख दूंगा। मैं उसकी मोहब्बत देखकर बहुत खुश होती, और फिर जब खानदान वाले मुझे देखते तो रश करते थे। मैं अब भी कभी उनसे बात नहीं करती थी, लेकिन मेरे दिल में उसकी इज्जत बढ़ गई थी। उन्हीं दिनों मुझे पता लगा कि मैं उम्मीद से थी, और जब 5वें माह पता चला कि मैं बेटे को जन्म देने वाली हूँ, तब जाहिद की खुशी देखने वाली थी। मैं तो जैसे 7वें आसमान पर थी। जाहिद बहुत अच्छा था। वो मुझे एक कदम भी जमीन पर नहीं रखने देता था। वो मेरे लिए एक अलग काम करने वाली भी रख चुका था। मुझे किसी भी चीज की जरूरत होती तो वो फौरन हाजिर हो जाती थी। मुझे कभी इस तरह की मोहब्बत नहीं मिली थी, बल्कि इस तरह की तो दूर मुझे मोहब्बत मिली ही नहीं थी। इसलिए कभी कभी ये सब देखकर मेरी आंखों में आंसू आ जाते, और मैं सोचती, जाहिद ने सच में मेरी जिंदगी जन्नत बना दी है। इस तरह कुछ वक्त गुजर गया, और एक दिन मैं घर पर अकेली थी। जाहिद काम करने गए हुए थे। मेरे साथ वाली औरत भी उसी वक्त बाजार गई हुई थी। मुझे एकदम बहुत तेज दर्द उठा था, और ऐसे लगा था कि जैसे मेरी रूह फना हो गई हो। मैं बहुत तड़प रही थी, लेकिन घर पर कोई होता तो मेरी आवाज सुनता। मैंने जल्दी से जाहिद को कॉल की थी, और फिर वो आकर मुझे अस्पताल ले गए। मुझे उस वक्त तक होश था जब डॉक्टर ने कहा कि मुबारक हो, बेटा हुआ है। उसके बाद तो मुझे बिल्कुल याद नहीं कि क्या हुआ, लेकिन जब मैं होश में आई तो एक जानी पहचानी जगह पर थी। मुझे होश में आने में कुछ वक्त लगा था, और फिर जब मैं हवास में आई तो मैं उस कमरे में थी जहां मेरा बचपन गुजरा था। मैं खुद को हॉस्पिटल से सीधा अपने बाप के घर पाकर हैरान रह गई थी। उठने की कोशिश करने लगी। अम्मा ने मुझे आगे बढ़कर सहारा दिया। अब्बा और दादी भी उधर ही थे। सभी मुझे देखकर रो रहे थे, और बाबा भी मुंह झुकाए खड़े थे। मैंने पूछा, मेरा बेटा कहाँ है? तो किसी ने भी जवाब ना दिया, और सब लोग चुप ही रहे। उनकी खामोशी का मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा था। मैंने एक बार फिर पूछा, जाहिद कहाँ है? मैं ऊंची आवाज में चीखने लगी कि कोई बताता क्यों नहीं मुझे? मैं यहाँ कैसे आई हूँ? मेरा बेटा और मेरा शौहर कहाँ है? मैं मुसलसल चीख रही थी। तब दादी ने मुझे बताया, तेरे शौहर ने तुझे तलाक दे दी है, और तेरे बेटे को लेकर कहीं चला गया है, और नगीन भी उसके साथ भाग गई है। जाते वक्त वो सारे घर का जेवर और सारी नकदी भी ले गए हैं। हमें कंगाल कर गई है। मैंने तो और कुछ सुना ही नहीं था। मेरा ध्यान बस यहीं पर था कि वो लोग मेरा बेटा ले गए थे। मैं बहुत रोई थी। मेरी जिंदगी का जैसे खात्मा ही हो गया था। मैं सारा सारा दिन बैठी रोती रहती थी, और सोचती थी, आखिर मेरे साथ ये क्या हुआ है? जाहिद तो ऐसे हरगिज नहीं थे, लेकिन फिर ये सब क्यों किया उन्होंने? अगर उन्हें हमें लूटना ही था तो मेरी औलाद को तो छोड़ जाते। उसे क्यों साथ लेकर चले गए? मैं बहुत रोई। हमारे घर के हालात पहले से भी ज्यादा खराब हो गए। जाहिद और नगीन को ढूंढा भी बहुत, मगर वो कहीं भी ना मिले। इसी तरह 10 साल गुजर गए। मेरी शादी अब कहीं और हो चुकी थी। मेरी अब 2 बेटियां और एक बेटा है। मेरा शोहर बहुत अच्छा है, लेकिन आज भी उस पहली औलाद का गम पहले दिन की तरह ताजा है। एक दिन मैं अपनी बेटी को लेकर अस्पताल गई, क्योंकि उसकी तबीयत खराब थी। मेरे शोहर ने मुझे अस्पताल उतारा था, और कहा था कि तुम यहाँ से फारिग होकर मुझे कॉल करना, मैं तुम्हें लेने आ जाऊंगा। मैंने अपनी बेटी का चेकअप करवाया, और फिर वहां से बाहर निकलने लगी। तभी मेरी नजर एक बिस्तर पर पड़ी थी, जहाँ एक फालिज ज़दा मरीज पड़ा था, और पास एक औरत खड़ी रो रही थी। मैंने नर्स से पूछा कि ये लोग क्यों रो रहे हैं, तो उसने बताया कि ये औरत कैंसर की मरीजा है, और ये इसका भाई है जो फालिज का मरीज है। इन्हें अस्पताल वाले निकाल रहे हैं, क्योंकि इनके पास इलाज के लिए पैसे नहीं हैं, और मुफ्त इलाज अब मजीद मुमकिन नहीं है। मैंने उन्हें देखा और उनके करीब दिलासा देने के लिए गई, तो मैं हैरान रह गई, क्योंकि वो कोई और नहीं, वो तो नगीन और जाहिद थे। उन दोनों ने भी मुझे देख लिया था, और नगीन मेरे पैरों में गिरकर मुझसे माफी मांगने लगी। मैंने बस इतना सवाल किया, तुम लोगों ने वो सब क्यों किया था? तब नगीन ने बताया, हमारा तो काम ही यही था।
कि हम लोगों के घर में जाते और ऐसे ही किसी की बेटी की शादी जाहिद से करवाते थे। फिर जब पहली औलाद हो जाती तो हम दोनों उनसे रिश्ता खत्म कर देते और बच्चे को लेकर गायब हो जाते, और फिर वो बच्चा बेचकर लाखों रुपए कमा लेते थे और मैं सारा जेवर और नकदी चुरा लेती थी। तुम हमारा चौथा शिकार थे। तुम्हारे बाद भी कई लोग हमारे हत्थे चढ़े और ये सिलसिला कई साल तक चलने वाला था, मगर खुदा ने हम दोनों को सबक सिखाया है। 2 साल पहले जाहिद के साथ एक हादसा हुआ था। उसने अपनी दोनों टांगे खो दी। फिर मैं काम करने लगी थी, लेकिन आखिर ये सब फिर कितने दिन तक चलता, और फिर मुझे भी कैंसर हो गया और हमने जो पैसा इकट्ठा किया था वो सारा पैसा हमारे इलाज पर लग गया। अब हम लोगों की मिन्नतें करते हैं कि हमारा इलाज करवा दो। वो अपनी बात सुना रही थी और रो भी रही थी। मैं अभी उसकी बात सुन रही थी कि मेरे शोहर का फोन आ गया। बाहर आ जाओ, मैं इंतजार कर रहा हूँ। मैं नगीन की अगली बात सुने बगैर बाहर निकल गई, क्योंकि मैं उसे कहती भी तो क्या कहती। उसे खुद नहीं मालूम था कि मेरा बेटा अब कहाँ है और तब उन्होंने उसे कैसे भेजा था। गाड़ी में बैठते ही मैं अपने शोहर से कहने लगी, यहाँ 2 मरीज हैं जिनके पास इलाज के पैसे नहीं हैं। आप उनके इलाज के लिए रकम दे दें। ये रकम हमारी औलाद का सदका होगी। उन्होंने हामी भर ली और आज भी उनके इलाज के पैसे दे रहे हैं, और मैं सोचती हूँ कि शायद इसी सदके के बदले अल्लाह मेरे बेटे को अच्छी जिंदगी दे दे। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।